बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। मेरे तमाम देखने वालों और सुनने वालों को मेरा मोहब्बत भरा सलाम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी रहमतें समेट रहे होंगे। ये दरूद पढ़ने वालों के दिलों में जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत है ना, ये उनकी सबसे बड़ी खुशबख्ती है। और ये जो उनकी मोहब्बत है उनको इस दरूद पाक से दूर नहीं जाने देती। और ये जो दरूद से दूर ना जाने का मतलब ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में गिरे रहना, और जो उनके कदमों में गिरा रहा वो कामयाब हो गया। और आज मैं अपनी गुफ्तगू के आगाज़ से पहले जो है एक खूबसूरत शेर पढ़ना चाहूँगी। मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो भी है उनकी मेहरबानी है। मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो भी है उनकी मेहरबानी है। जितनी सांसों ने उनका नाम लिया, बस वही मेरी ज़िंदगानी है। बेशक बेशक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस से मोहब्बत जो है ना, दरूद पाक पढ़ने वाले के दिल में जो है आहिस्ता आहिस्ता वो इश्क की सूरत इख्तियार करता है, और ये फिर जो है शदीद इश्क तक, उस मरहले तक जा पहुँचता है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ राब्ते और ताल्लुकात इतने गहरे हो जाते हैं कि बस फिर लबों पर सिर्फ दरूद पाक ही रहता है, और दिल और इंसान की जो रूह है ना, इस दुनिया में तो होती है, लेकिन दिल और दिमाग और इंसान की रूह जो है उसके तमाम तसव्वुरात मदीना शरीफ में होते हैं। बस इंसान के दिल का करार जो है ना, वो जगह बन जाती है जहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ठिकाना है। इस दुनिया में आने वाला हर शख्स जो है, हर शख्स वो यही चाहता है कि वो खुश नसीब बने, बदबख्त ना बने। बदबख्तियों से अल्लाह ताला उसको बचाए। और बदबख्त इंसान जो है, वो दुनिया जो है ना, उसके लिए ये किसी आजमाइश से कम नहीं है। और खुशबख्ती का राज हर कोई इंसान चाहता है कि वो खुशबख्त बने, उसकी औलाद खुशबख्त बने। तो आप जानते हैं कि खुशबख्ती का राज क्या है? तो सुने, खुशबख्त बनने का राज जो है ना, दुरूद पाक से जुड़ना है। दुरूद शरीफ से जो जुड़ जाता है ना, वो रंगो रंग हो जाता है, वो नूर बन जाता है, वो मोती बन जाता है। और आशिक दुरूद जो है ना, वो अल्लाह पाक के भी करीब है, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी करीब है। तो आप बताएं, ज़रा सोचें, वो इंसान बदबख्त हो सकता है जो सही मानों में, जिसके दिल में सच्ची मोहब्बत है और वो दुरूद पाक को वक्त देता है, जिसके अंदर दुरूद पाक का नूर सरायत करता है, क्या वो बदबख्त हो सकता है? और उसकी औलाद, उसकी नस्लें भी कैसे बदबख्त हो सकती हैं? हम में से हर इंसान जो है, जब दुआ मांगता है, रब ताला से कुछ मांगता है, वो सिर्फ़ अपने लिए नहीं मांगता, अपनी औलाद के लिए मांगता है, अपनी नस्लों के लिए मांगता है, बल्कि पूरी उम्मत मुसलमान के लिए मांगता है। तो आप सोचें, जो दुरूद पाक पढ़ता है, क्या उसकी दुआएं जो हैं वो रद्द हो जाती होंगी? जब वो अपनी औलाद के लिए, अपनी नस्लों के लिए खैरें, बरकतें, खुशबख्तियाँ मांगता है, तो वो सिर्फ़ उस तक महदूद नहीं रहती, उसकी नस्लों तक परवास करती है वो खुशबख्ती। इसलिए कोई खुशबख्त बनना चाहे ना, मैंने तो ये राज जान लिया है कि खुशबख्तियों के तमाम तर राज जो है ना, वो शुरू यहाँ से होते हैं कि इंसान को दुरूद पाक का जो है ना पढ़ना ही नसीब हो जाना, ये बहुत बड़ी सादत है। अगर हमें दुरूद शरीफ का विर्द शौक़ नसीब हो जाए ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सबसे बड़ी खुशखबरी है। तो फिर इंशाल्लाह हम उन बदबख्तों में हमारा शुमार नहीं होगा जिनके लिए ये सबसे बड़ी खुशखबरी है। आपको पता है, दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी जो इस दुनिया से जाते वक्त नसीब होगी वो क्या है? कि उसका ईमान नहीं छीना जाएगा। जब इंसान मरता है, उसके मौत का वक्त होता है, तो हमारे सरहाने जो है ना, शैतान भी बैठा होता है जो हमारा ईमान छीनने की कोशिश करता है। लेकिन दुरूद पाक पढ़ने वाले का जब मौत का वक्त करीब आता है ना, तो फरिश्ता जो है ना आकर फ़ौरन उस शैतान को उससे दूर फेंकता है। और ये इतनी अजीम हस्ती है, इतनी अजीम ज़ात है कि हजूर पाक की ज़ात तो वो ज़ात थी कि जब दुश्मनों ने, जो उनके मुनकिर थे,
ان کے لیے بھی کبھی بددعا نہیں کہی، ان کی ہدایت چاہی، تو سوچیں ذرا جو ان سے محبت کرتے ہیں وہ کبھی بدبخت نہیں ہو سکتے۔ اور جو درود پاک پڑھتا ہے اس کے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت لازمی پیدا ہوتی ہے۔ تو انسان کی اس دنیا سے جاتے وقت جو سب سے بڑی خوشخبری درود پاک پڑھنے والوں کو ملے گی نا، وہ یہ کہ اس کا شمار ان لوگوں میں نہیں ہوگا جن کے ایمان چھیننے کا یا بغیر ایمان کے مرنے کے امکانات ہیں۔ کتنی بڑی خوشخبری ہے۔ اور خوش بختی کے راز ڈھونڈنے والوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ درود شریف صرف خوش قسمت کی زبان پر ہی جاری ہوگا، یہ کسی بدبخت کی زبان پر جاری ہوگا ہی نہیں، اور یہ سعادت والے ہی یہ بول، یہ کلمے جو ہے پڑھ سکیں گے، ان کا ورد کر سکیں گے، اور جسے دنیا اور آخرت میں اللہ کامیاب کرنا چاہتا ہے اس سے درود پاک عطا کیا جاتا ہے۔ درود پاک نہ ہی عقل سے، نہ ہی علم سے، نہ ہی کسی طاقت سے پڑھنے کی وجہ سے، یہ جو ہے نا صرف اللہ تعالیٰ کی عطا ہوتی ہے، توفیق ہے جو سعادت والوں کو نصیب ہوتی ہے۔ اگر آپ کی زبان پر درود پاک جاری ہے تو یہ بہت ہی خوش قسمتی ہے، یہ بہت خوش بختی کی علامت ہے۔ آپ کو کسی اور خوش بختی کی علامت کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سب سے بڑا راز ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ درود پاک کے ساتھ جڑنے والا جو ہے نا، اس کو اللہ کی طرف لے جاتا ہے۔ انسان کے اندر عبادتوں کا شوق، ذوق اس حد تک بڑھ جاتا ہے کہ یہ میرا ذاتی مشاہدہ ہے کہ میں وہ کہ شاید نماز بھی کبھی پڑھی اور کبھی نہ پڑھی، لیکن جب سے میں درود پاک پڑھنا شروع ہوئی، مجھے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک سے جوڑ دیا، مجھے اللہ تعالیٰ نے ہر اس ذکر سے جوڑ دیا جس میں جانتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہے۔ تو درود پاک صرف اتنا سا عمل نہیں ہے، یہ صرف ہمیں درود پاک ان کلمات تک محدود نہیں رکھتے، بلکہ ہمیں ہر اس عبادت تک پہنچا دیتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب ہم سے راضی ہوں گے۔ یہ بہت بڑا خزانہ ہے، اور یہ وہ خیر کی چابی ہے جس کے ساتھ ظاہری و باطنی خزانوں کی وابستگیاں جو ہیں اس میں پائی جاتی ہیں۔ اس لیے یہ جو خزانے کی چابی ہے نا درود پاک، اس کو گنوائیں مت، اپنی زندگی میں خوش بخت بنیں، اپنی نسلوں کو خوش بختی کے مہر دے کے جائیں، درود پاک پڑھیں اور درود پاک کی دعوت پھیلائیں۔ جب آپ کثرت سے درود پاک پڑھیں گے، آپ کی زبان میں اتنی تاثیر آئے گی کہ لوگ خود بخود، آپ کو محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کا ایک بار محبت سے کہہ دینا ہی کافی ہوگا، اور وہ جو ہیں رب تعالیٰ نے جن کو مقدر جن کے سنوارنے ہوں گے، وہ خود بخود درود پاک کی طرف آئیں گے۔ امید کرتی ہوں یہ درود پاک کا محبت بھرا پیغام جو ہے آپ تک پہنچانے میں کامیاب رہی ہوں گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور میرے تمام سننے والوں کو کثرت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، شوق اور لگن کے ساتھ درود پاک پڑھنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔